अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों लाखों करोड़ों दरूद नबी आख़िरज़मा अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा व तय्यबुस्सना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं अपने तमाम देखने वाले चाहने वाले तमाम अहले शौक़ पाकिस्तान, अहले शौक़ पंजाब और बिलअमूम पोठवार के खिता के दोनों जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद से दोस्तों, पिंडी का बड़ा मशहूर इलाका डोक काला खान, वहाँ से बराह रास्त में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपको पता है कि सुबह से ही मैं उस्ताद मोहम्मद शरीफ मरहूम आप रावलपिंडी, उनके शागिर्द उस्ताद डॉक्टर मलिक इखलाक, उनके यहाँ सुबह मेरा नाश्ता भी था, फिर हमने उनसे गुफ्तगू भी की, उनका शौक़ भी आपको दिखाया। तो मेरे कोई दोस्त हैं, पिछले दिनों में सियालकोट गया तो मेरे फेसबुक फ्रेंड हैं वो, तो उन्होंने एक बड़ी फरमाइश की थी कि लाला जी अली वाले कबूतर का आपने शौक़ करवाना है। तो सुबह जिस वक्त मलिक साहब हमें शौक़ करवा रहे थे तो एक कबूतर उनका मेरे हाथ में आया, तो मैंने बेहतर समझा कि आपको इस कबूतर का जो है वो शौक़ करवाया जाए। दोस्तों, अब उस्ताद डॉक्टर मलिक इखलाक उस्ताद जी के फौत होने के बाद, उनकी रियासत के बाद अल्लाह पाक उनकी गरीक रहमत करें, उस्ताद शरीफ पार्टी को मैं समझता हूँ कि अगर इस वक्त तक वो ज़िंदा व जावेद है तो उसके पीछे उस्ताद मलिक इखलाक की बहुत बड़ी काविश है। उसने पूरी पार्टी को एक गैदर करके रखा हुआ है और उसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि उनके शागिर्द हैं रावयाज मेरे साथ बैठे हुए हैं कि बहुत सारे ऐसे मामलात हैं आपकी ज़िंदगी के शोबाजात से कि उस्ताद जी से लोगों को वो चीज़ें सीखने को मिली और आगे उसी पैटर्न पे उस्ताद डॉक्टर मलिक इखलाक जो है अपने शौक़ को वो चला रहे हैं। एनी आओ, ये वो कबूतर है दोस्तों, अली वाला आगे हो गए। अब इस कबूतर को आप गौर से देखें, इसका जिस्म देखें, इसका कलर देखें आप। पहले मैं आपको इसका कुंडा दिखा रहा हूँ इस कबूतर का। ये कुंडा है इसका, देखने वाला कुंडा है इस कबूतर का। अगर आप कुंडा देखें तो मैं भी ये ना थोड़ा सा इन जैसे उस्तादों के पास बैठ के कोई थोड़ा सा कबूतर, अभी तक तो मुझे पकड़ना ही नहीं आया कबूतर, मैं सही बात आपको बताऊं तो ये अली वाला कबूतर है दोस्तों। ये उस कबूतर का मैं आप इसकी दुम देखें आप, उसके बाद इसकी शक्ल आप गौर से देखें जरा इस कबूतर का, इसका कलर देखें। इसकी आंख देखें आप इस कबूतर की। आप थोड़ा जा जूम कर सो, हल्का जाए क्लिक करके ना उठे हल्का जा जूम। इसकी शक्ल शुबात देखें, पंजे देखें आप इसके। तो ये मेरे कोई दोस्त थे, अब मुझे नाम नहीं उनका याद रहा। तो आज मुझे जिस वक्त याद आया तो मैंने कहा चलें यार, उस दोस्त की बड़ी फरमाइश थी, बाहर से थे कहीं, कि लाला जी आपने अली वाले कबूतर का शौक़ करवाना है। तो हसनैन को मैं कहूँगा कि ये थोड़ा सा आप इसको खड़े भी देखें, इसकी शक्ल शुबात, और ये जितने भी कबूतर आपको उस्ताद डॉक्टर मलिक इखलाक साहब ने अपनी छत पे वो दिखाएं, ख्वाह वो कसूरी थे, ख्वाह वो ये अली वाले कबूतर थे, ये सब उनके रिजल्टेड कबूतर हैं उनके। इसको छोड़ो ना उधर, उसको छोड़ के ना, तो इसका शौक थोड़ा सा छोड़ के ना छोड़े। बंद कर, दरवाजा बंद कर, दरवाजा बंद कर दो। दूसरे कबूतर बाहर बैठे रहे। सिर्फ अली वाले कबूतर। ये दोस्तों
محمد حسنین جو ہے شاگرد ہے استاد ڈاکٹر اخلاق ملک اخلاق کا. یہ وہ آپ کو علی والا کبوتر چند اور بھی ان کے یہ کبوتر ہیں بیچ میں آپ دیکھتے ہیں, مگر اسپیسیفائی جو ہے یہ آپ علی والے کبوتر کا شوق کریں آپ, اور مجھے بڑی امید ہے انشاءاللہ کہ آپ کو یہ شوق پسند بھی آیا ہوگا. چل بس نیا کبوتر باہر لایا ادھر آنا سامنے آیا ادھر آؤ بھائی. تو دوستو میرا خیال ہے کہ میں نے کوشش کی کہ خاص کر کے کبوتروں کے شوق کے حوالے سے بڑی اچھی بڑی تعمیری گفتگو ہوئی استاد ڈاکٹر ملک اخلاق سے, اور میں خصوصی طور پہ آپ یقین کریں کہ جب سے میرے خیال میں کوئی 14-15 سالہ رقابت ہے, میرے بھائی وہ فوت ہو گئے ہیں استاد ملک عابد اوان, ان کے پاس ہی ان کا جا کے بیٹھنا اٹھنا بھی تھا. 1993 کی انہوں نے بات بھی آپ کو سنائی کہ کبوتروں کو ٹیڈی کبوتروں کو متعارف کروانے میں یہاں پنڈی میں ملک عابد اوان بھائی کا ایک بڑا ہاتھ تھا. تو دوستو رات کو آپ نے بڑی خوبصورت محفل دیکھی تھی. یہ وہ بچہ ہے راؤ ایاز جن کو استاد جی نے رات کو استادی پاک دی. تو اس میں رات کو میں نے ایک سٹیٹس دیا تھا کہ عالیہ جو اسوچ کا ٹورنامنٹ ہوا ہے تو میں نے دوسری تیسری پوزیشن کے حوالے سے تذکرہ کیا تھا, حالانکہ وہ اس طرح تھا کہ ان کی میکسیمم ٹورنامنٹوں میں ان کی پہلی پوزیشن تھی اور دوسری پوزیشن یہ وکٹری سٹینڈ پہ رہے ہیں. میں اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں وہ تھوڑا سا ٹیکنیکل مسٹیک ہوئی ہے رائٹنگ میں. تو ان کی پہلی اور دوسری پوزیشنیں جو تھیں راولپنڈی اسلام آباد کے ٹورنامنٹوں میں رہیں. تو میں پوری استاد محمد شریف پارٹی اللہ پاک استاد جی کی, ایسے استاد دوستوں اب کم دیکھنے کو ملتے ہیں. لوگ ہیں یہ نہیں میں کہتا ہوں, مگر یہ ہے کہ پرانے جو لوگ تھے پنڈی کی اگر میں بات کروں تو پنڈی کی ایک پہچان رہے ہیں استاد رحیم بخش شلوی مرحوم, ان کے آگے شاگرد ہیں حاجی تیمور سلطان اوان اور بہت سارے دوست. پنڈی کو ایک بڑا خاص جو ہے اس حوالے سے مقام رہا ہے. تو آج دوستوں انشاءاللہ 3 اور 4 بجے کے درمیان میں آپ کو خطہ پوٹوار کے ایک نوجوان کھلاڑی کا شوق دکھانے جا رہا ہوں. انہوں نے بھی عالیہ اسوئی 2023 میں بڑی شاندار جو ہیں وہ کامیابیاں سمیٹی. آپ نے ان کا شوق دیکھنا ہے, ان کی ڈیرے داری دیکھنی ہے, اور پھر آپ کو ان کے شوق کی جو ہے وہ اصلی تشریح جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی. تو آپ دوستوں نے اجازت دینی ہے, آپ نے سلی والے کبوتر کو آپ نے شیئر بھی کرنا ہے اور اس کا شوق بھی کرنا ہے. لالا جی کو ڈوک کالا خان استاد ڈاکٹر ملک اخلاق ان کے شاگرد ہیں, بڑے ماشاءاللہ ونار شاگرد ہیں ان کے, راو اعجاز اور اسنان کے امراء لالا جی کو اجازت دیجیے گا. اللہ بند کر رکھی ہے نا پتر ہے پھر نشانہ ہونا نا ہے نہیں تلے نظر آندی جی نظر آندی ہے. ادھر آپ پیچھے آ, ادھر آ, نہ لو نا نہ لو.